हेलो ट्रेडर्स, कैसे हैं आप लोग सब। ट्रेडर्स, आज की इस वीडियो में मैं एआई बेस्ड इंडिकेटर लेके आया हूं जो आपको कमाल के प्रॉफिट जनरेट करके देगा, चाहे वो स्टॉक हो, फॉरेक्स हो या क्रिप्टो करेंसी हो। बेस्ट जो है, आप इसको फॉरेक्स के अंदर यूज़ कर सकते हैं। ज़बरदस्त इसके आउटकम्स हैं और बेहतरीन परफॉर्मेंस है। मैंने खुद बैक टेस्ट किया हुआ है इसको काफ़ी दिन तक, और इसलिए मैं आपके सामने ये इंडिकेटर लेके आ रहा हूँ। चलिए इंडिकेटर को चल के देखते हैं। सबसे पहले ट्रेडर्स, आपके पास ट्रेडिंग व्यू होना चाहिए। ट्रेडिंग व्यू के अंदर हम इस वक्त जो है वो गोल्ड का 15 मिनट चार्ट के ऊपर है, और यहाँ मैं आपको स्ट्रेटजीज दिखाऊंगा इसकी कितनी कमाल के इसका आउट परफॉर्मेंस है। चलिए देखें, ये इंडिकेटर पे आए और यहाँ पे आपको लिखना है ट्रेंड स्ट्रेंथ इंडेक्स। तो सबसे पहले जो है वो ये आपको इंडिकेटर ओपन करना है, ट्रेंड स्ट्रेंथ इंडेक्स। अब यहाँ पे इसकी कुछ सेटिंग्स हम करेंगे। इसकी यहाँ से सेटिंग को ओपन करेंगे और यहाँ 14 की जगह हम 12 कर देंगे और फिर ओके कर देंगे। अब सपोर्ट के साथ हम एक और इंडिकेटर ऐड करेंगे। यहाँ इंडिकेटर पे आ गए और फिर आप लिखेंगे ट्रेंड स्ट्रेंथ सिग्नल। ट्रेडर्स, यहाँ आप देख सकते हैं ट्रेंड स्ट्रेंथ सिग्नल्स है, ये एल्गो अल्फा के नाम से है। इसको आप ओपन कर लेंगे। अब आपके पास दो इंडिकेटर आ गए। अब ये वाले इंडिकेटर की सेटिंग हम कर लेंगे। सेटिंग को आप अच्छी तरह देख लें। सबसे पहले ये पीरियड्स है, इसको हम 55 कर देंगे, और स्टैंडर्ड डेविएशन को हम 2 रख देंगे, और गॉज साइज को हम कर देंगे 32। फिर हम स्टाइल पे आएंगे और ये शॉर्ट टीपी को हम हाइड कर देंगे, लॉन्ग टीपी को हम हाइड करके ओके कर देंगे। अब ट्रेडर्स, यहाँ पे एंट्री हमें लेनी किस तरह से है, देखें मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे ये गोल्ड का 15 मिनट का चार्ट है। एंट्री इस तरह से लेनी है कि जो ये ग्रे सा ये जो आपको दिखाई दे रहा है शेडो, इस शेडो के नीचे प्राइस क्लोज होनी चाहिए। और फिर ये जो अ, ये वाला इंडिकेटर है, ये ज़ीरो ज़ीरो लाइन के ये नीचे होना चाहिए। अब यहाँ पे एग्जीक्यूट करेंगे हम एक शॉर्ट की एंट्री। सही है, छोटी सी हम एंट्री लगाएंगे और अपना स्टॉप लॉस प्रीवियस हाई के ऊपर रख देंगे। अब ट्रेडर्स, आप देखें यहाँ से यहाँ तक का जो है एक टारगेट जनरेट हम कर सकते हैं। देखें, ये वाला एक लो तक, प्रीवियस एक लो तक जो है हम अपना यहाँ से टारगेट लेके यहाँ से निकल सकते हैं। तो देखें ट्रेडर्स, यहाँ से एंट्री ली और यहाँ पे हम एग्जिट हो गए और अपना टारगेट यहाँ से हमने लेके बाहर निकल गए। तो यहाँ पे छोटी, अब आप इसकी परफॉर्मेंस देखते रहे। ये शेडो के ऊपर है। चले, आप यहाँ से भी ले सकते हैं इसको, आप यहाँ से भी ले सकते हैं, आप यहाँ से भी ले सकते हैं। यहाँ से हमने एक एंट्री एग्जीक्यूट की लॉन्ग की, लॉन्ग की एंट्री एग्जीक्यूट की। यहाँ से प्रीवियस लो के नीचे हमने स्टॉप लॉस रखा। हमने देखा कि लाइन से अबव ये वाला जो सिग्नल है, ये ज़ीरो लाइन के अबव है और शेडो के ऊपर प्राइस है। हम लॉन्ग की एंट्री एग्जीक्यूट करेंगे। आप यहाँ पे भी टारगेट लेके निकल सकते हैं। सही है, और आप यहाँ पे भी टारगेट लेके निकल सकते हैं। प्राइस जो है दोबारा शेडो की तरफ आए तो आप यहाँ पे भी अपनी एंट्री को एग्जिट कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा एक प्रॉफिट जनरेट हुआ है यहाँ पे। आप एक और एक एंट्री देखें ट्रेडर्स। अगर आप, अब आप यहाँ से एक एंट्री अगर लेना चाहें लॉन्ग की, तो आप यहाँ से लॉन्ग की एंट्री लें, प्रीवियस लो के नीचे स्टॉप लॉस रखें। इस इस ट्रेंड इस सिग्नल को देखें, ये ज़ीरो लाइन के अबव है। देखें, ये ज़ीरो लाइन है, इसके अबव है। आपने ट्रेड को एग्जीक्यूट किया। सही है, यहाँ पे भी आप स्टॉप अपना प्रॉफिट ले सकते हैं, यहाँ पे भी अपना प्रॉफिट को ले सकते हैं। सही है, ये एक एंट्री आप देखें। फिर गोल्ड की दोबारा प्राइस शेडो के ऊपर आया, प्राइस ऊपर निकला, आप अगेन एक लॉन्ग की एंट्री लें, प्रीवियस लो के नीचे अपना स्टॉप लॉस रखें। अच्छा, यहाँ पे ये देख लें ट्रेडर्स के, ये ज़ीरो लाइन के अबव था। यहाँ पे हमने एंट्री ली,
اور پریویس ہائیک تک ہم نے اپنا اسٹاپ پروفٹ ٹارگیٹ کو رکھا. دیکھیں یہاں پہ بھی ہمیں ایک ٹارگیٹ ہمیں مل چکا ہے. تو اچھا انڈیکیٹر ہے. اب دیکھیں یہاں پہ اس شیڈو کے نیچے ہلکا سا پرائز آئی ہے, اور یہاں جو ہے ہم اگر شارٹ کی انٹری لیتے, اس جگہ پہ شارٹ کی انٹری لیتے اور تھوڑا سا اوپر اپنا اسٹاپ لاس رکھتے, اور ہم اگر اپنا ٹارگیٹ یہاں تک رکھتے تو یہاں ہمارا اسٹاپ لاس ہٹ ہو جاتا. ٹریڈرز دیکھیں اسٹاپ لاس تو ہٹ ہو جاتا ہے ہر ٹریڈ. آپ کوئی سی بھی اسٹریٹجی لیں, پرائز ایکشن لیں, سپورٹ اینڈ ریزسٹنس لیں, سم ٹائمز آپ کے اسٹاپ لاس ہٹ ہو جاتے ہیں. اگر چلے مان لیں آپ کا یہاں پہ اسٹاپ لاس ہٹ ہو گیا ہے, اب پرائز جو ہے وہ شیڈو کے اوپر آئی, آپ نے لانگ کی انٹری لی, یہاں سے اس کے نیچے جو ہے آپ نے اسٹاپ لاس رکھا اپنا. اب آپ دیکھیں یہاں پہ آپ نے اپنا ٹارگیٹ کو اچیو کیا, صحیح ہے, یا ٹارگیٹ اچیو نہیں کیا تو آپ نے شیڈو تک آنے تک یہاں پہ اسٹاپ لاس لگایا اپنا. تو دیکھیں ٹریڈرز, اگر آپ کی ایک اسٹاپ لاس کی انٹری ہٹ ہوتی تو دوسری جو ہے آپ کو یہاں سے گین مل جاتا. تو دیکھیں کتنے اچھے ریزلٹس ہیں اس کے. آپ نے یہاں پہ اگین ایک انٹری لی لانگ کی, یہاں لانگ کی انٹری لی, تھوڑا سا نیچے اسٹاپ لاس رکھا, آپ یہاں پہ بھی پروفٹ لے کے نکل سکتے ہیں, یہاں پہ بھی لے کے نکل سکتے ہیں. تو بہت اچھی زبردست ٹریڈ اس میں آپ کو مل سکتی ہیں. اب یہ دیکھیں ٹریڈرز, یہاں پہ مارکیٹ نے شارٹ کی انٹری آپ نے یہاں پہ لی, آپ دیکھیں یہ پریویس جو لو ہے یہاں تک کا آپ نے جو ہے ٹارگیٹ اپنا رکھا, اور پریویس ہائی کے اوپر اسٹاپ لاس رکھا. تو آپ یہاں پہ اپنی ایک اچھی ٹریڈ آپ کو یہاں پہ مل سکتی ہے, اور ایک زبردست سا پروفٹ جنریٹ ہو سکتا ہے. کچھ ٹریڈ میں آپ کے اسٹاپ لاس ہٹ بھی ہو سکتے ہیں, کچھ ٹریڈ میں آپ کے اسٹاپ لاس ہٹ بھی ہو سکتے ہیں. تو لیکن کچھ ٹریڈ آپ کو پروفیٹیبل بھی مل سکتی ہے. اب دیکھیں یہاں سے جیسے اس شیڈو کے اوپر پرائز آئی, آپ نے لانگ کی انٹری جنریٹ کی, اور یہاں پہ اسٹاپ لاس رکھا. اب آپ نے کہا کہ یار یہاں پہ اسٹاپ لاس ہے, ٹریڈ کو آپ نے ہولڈ کر لیا جب تک اس شیڈو کے کمپلیٹلی. اب یہاں پہ بھی آپ دیکھیں کہ یہ پورا شیڈو کے نیچے پرائز آئی ہے, آپ تب تک یہاں پرائز اس کو ہولڈ کر سکتے ہیں. دیکھیں ٹریڈرز یہاں پہ کتنی زبردست آپ کو یہاں پہ جو ہے ایک انٹری مل سکتی ہے. تو بہت اچھا انڈیکیٹر ہے یہ, بہت سارے اسٹریٹجیز سے یہ اچھا ہے. جیسے آپ سپورٹ اینڈ رجسٹنس یوز کر رہے ہیں تو اس میں آپ کو ہو سکتا ہے کہ پروفٹ کے چانسز جو ہے وہ کم ہو. آپ کو میں ایک اور چارٹ پہ لے کے چلتا ہوں, یو ایس ڈی جے پی وائی کا چارٹ ہے یہ. اب ٹریڈرز یہاں پہ دیکھیں, یہ آپ نے جو ہے یہاں سے انٹری لی لانگ کی, صحیح ہے, تھوڑا سا نیچے پریویس لو کے نیچے جو ہے اپنا اسٹاپ لاس رکھا. آپ نے دیکھا کہ یہ زیرو لائن سے ابو ہے, شیڈو کے اوپر پرائز ہے, ہولڈ کر لیا. تو دیکھیں ٹریڈس تو جو ہے آپ کو بہترین یہاں پہ مل سکتی ہیں. کچھ ٹریڈز میں آپ کو جو ہے آپ کا اسٹاپ لاس بھی ہٹ ہو سکتا ہے, جیسے یہ والی ٹریڈ کے اندر اسٹاپ لاس ہٹ ہو گیا یہاں پہ. ٹریڈرز بس یہ ہے کہ آپ کو کنسسٹینٹلی جو ہے نا وہ, اگر آپ کو اس طرح نہیں کرنا ہے کہ ایک دو ٹریڈ کے اندر آپ نے جو ہے وہ اپنا کانفیڈینس لوز کر لیا. اپنا آپ کو ٹریڈ کو جو ہے وہ مینیج کرنا ہے, رسک مینجمنٹ کر کے جو ہے وہ ٹریڈ کو لینی ہے. اور ویسے تو یہ انڈیکیٹر جو ہے آپ کی کافی ہیلپ کر سکتا ہے. کافی ٹریڈ جو ہیں آپ کی اچھی بھی جائیں گی. اب جیسے یہاں لانگ کی پوزیشن آپ نے اوپن کی اور اپنا اسٹاپ لاس یہاں تک رکھا, سوری اسٹاپ لاس اپنا آپ نے یہاں تک رکھا, آپ نے ایک اچھا جو ہے آپ کو یہاں پہ پروفٹ ٹارگیٹ مل سکتا ہے. یہاں پہ بھی آپ ایگزٹ ہو سکتے ہیں. تو چھوٹی چھوٹی ٹریڈز لیں اور اپنی ٹریڈ کو جو ہے وہ پازیٹیو بنائیں, اور اسی طرح جو ہے وہ ایک کانسسٹینٹلی یعنی ویکلی اور منتھلی جو ہے آپ کو اپنا جو ہے وہ ٹارگیٹ کو رکھ کے دیکھنا ہے کہ آپ پروفٹ میں ہیں یا لاس میں ہیں. تو ٹریڈرز ویڈیو پسند آیا تو مجھے لائک شیئر اور سبسکرائب کریں.
اور پھر آنے والی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، گڈ بائے۔